अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल बायोलॉजी विद रिजवाना नसीम। बच्चे, आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ हाजिर हुए हैं, दैट इज़ द टिप्स फॉर सक्सेसफुल इंटरव्यू। ये अक्सर बच्चे पूछते हैं क्योंकि मैंने पब्लिक सर्विस कमीशन में इंटरव्यू टॉप किया है, इसलिए मैंने आज सोचा कि क्यों ना मैं वो टिप्स जो मैंने खुद फॉलो की, मैं आज अपने स्टूडेंट्स के साथ वो टिप्स शेयर करूं ताकि आप भी फ्यूचर में एक अच्छी पोस्ट पर पहुंच सकें। तो बच्चे, ये टिप्स हम सबको पता होनी चाहिए। ये मैनर्स इंटरव्यू के जो आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगी, हम सबको ये मैनर्स पता होना चाहिए ताकि हम एक सक्सेसफुल इंटरव्यू दे सकें। तो अगर आप 100% आप चाहते हैं कि हमारी इंटरव्यू के अंदर सक्सेस रहे, तो मेरी आज की ये वीडियो आपके लिए है। तो आपने इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। अच्छा बच्चे, अब सबसे पहले जब हम लोग बात करते हैं कि हमने इंटरव्यू क्वालिफाई करना है, हमने क्रैक करना है इंटरव्यू, ठीक है। तो बच्चे, उसमें सबसे पहले जो बात डिस्कस होती है वो आपकी ड्रेसिंग की होती है। तो सबसे पहले जो पहला पॉइंट ड्रेसिंग जिसको हम डिस्कस करेंगे, तो बच्चे इस पे बड़ा फोकस होना चाहिए सब स्टूडेंट्स का जो भी मेरी वीडियो को देख रहे हैं। आपने एक बात याद रखनी है कि फर्स्ट इम्प्रेशन इज़ द लास्ट इम्प्रेशन। तो आपने जिस पैनल में जाना है इंटरव्यू के लिए, आपने उनको अपना फर्स्ट इम्प्रेशन बहुत अच्छा देना है। सबसे पहले अगर बात करें हम ड्रेस की, तो बच्चे ड्रेस शुड नॉट बी फैंसी, ठीक है। नॉट सो ब्राइट कलर्स यू शुड वियर, ठीक है। आपने बड़ा ही सिंपल सा और बड़ा ही नफीस किस्म का साफ सुथरा एक ड्रेस और बहुत ही अच्छी क्वालिटी का एक अच्छा सा ड्रेस परचेज करना है अपने इंटरव्यू के लिए। यू शुड लुक वेरी डिसेंट इन दैट ड्रेस, ठीक है। और फिर देन बात आ जाती है अपने शूज़ की। बच्चे, आप कोशिश करें, अगर आप फीमेल्स हैं तो आप कभी भी टक टक वाली सैंडल्स पहन के ना जाएं, ठीक है। कोई भी ऐसे स्लीपर्स ना पहन के जाएं जिसकी साउंड प्रोड्यूस हो रही हो, ठीक है। क्योंकि ये पैनल में बैठे हुए लोगों को इरिटेट करती है बात, ठीक है। और एक दफ़ा वो अगर आपसे इरिटेट हो गए, देन उनके माइंड में एक कॉन्सेप्ट बैठ जाता है, हमने इस बंदे को सिलेक्ट नहीं करना, ठीक है। तो सबसे पहले आपने अवॉइड करना है कि आपने कोई भी टक टक वाली साउंड वाला जूता पहन के नहीं जाना। आई प्रेफर जॉगर्स एंड स्नीकर्स, ये प्रोफेशनल भी हैं। आप जॉगर्स स्नीकर्स पहन के जाएं, ठीक है। आपका साफ सुथरा नफीस एक डिसेंट टाइप का ड्रेस होना चाहिए ताकि आपका फर्स्ट इम्प्रेशन अच्छा जाए। और दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज़ द डोर ओपनिंग। आपने डोर कैसे ओपन करना है, आपने पैनल के अंदर जाना कैसे है। तो बच्चे, ये बात आपने हमेशा याद रखनी है, जब भी आपने दरवाज़ा खोल के अंदर जाना है तो ये मैनर्स हैं, ये गुड मैनर है कि आपने दरवाजे को फिर बंद भी करना है। आप इंटर हो गए, आपने दरवाजे का हैंडल पकड़ा, आप इंटरव्यू रूम में इंटर हुए, फिर आप 90 के एंगल पे खड़े होके आराम से दरवाजे को बंद करना है ताकि आवाज़ प्रोड्यूस ना हो। फिर आपने कुछ कदम आगे चल के आना है, अपनी चेयर जहाँ पे आपने बैठना है वो चेयर खाली होगी, आपने कहना है अस्सलामु अलैकुम सर, ठीक है। वो वालेकुम अस्सलाम कहेंगे और उसके बाद हो सकता है वो आपको कहें कि आप बैठ जाएं। अगर वो आपको कहते हैं बैठ जाएं तो आपने कहना है थैंक यू सो मच सर। और अगर वो आपको नहीं कहते बैठने को, चुप करके नीचे देखने लग जाते हैं, फिर आपने ये कहना है प्लीज़ सर कैन आई सिट, ठीक है। वो कहेंगे श्योर श्योर, आपने कहना थैंक यू सो मच सर, ठीक है। फिर बच्चे, आपने तीसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये है जी, आपने रिस्पेक्ट देनी है चेयर को, ठीक है। उसके लिए आपने चेयर के बैक हैंडल को पकड़ना है, थोड़ा सा ड्रैग करना है चेयर को पीछे और उसके दोनों आर्म्स के ऊपर अपने आर्म्स रख के बड़ा कॉन्फिडेंट होके बैठ जाना है। सीटिंग पोजीशन इज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट यू शुड रिमेंबर ड्यूरिंग द इंटरव्यू। मुझे आपने सिट कैसे करना है, आपने बड़े स्ट्रेट होके बैठ जाना है, ठीक है। ना आप नीचे अटके हुए, ना इधर उधर घूम रहे हो, आप बिल्कुल स्ट्रेट होके बैठना है, अपने पाँव को बिल्कुल स्ट्रेट रखना है, ना पीछे की तरफ ना आगे की तरफ, ठीक है। और आपके हैंड्स जो हैं वो आपकी आर्म्स जो हैं वो हैंडल पे होनी चाहिए और आपने दोनों आर्म्स को जो है अपनी गोद में जो है रख लेना है, ठीक है बच्चे। फिर जो मोस्टली इंटरव्यूज में पहला क्वेश्चन पूछते हैं, वो आपसे पूछते हैं कि इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। तो आपने एक बहुत अच्छा सा अपना इंट्रोडक्शन तैयार करके जाना है पैनल में। तो बच्चे, जो आपका इंट्रोडक्शन है, आपका जो इंट्रोडक्शन है वो बहुत अच्छे से आपने रेडी करके जाना है, ठीक है। वो आपको कहेंगे हमेशा
اپنے آپ کو متعارف کروائیں وہ ہرگز نہیں کہتے، ہمیشہ کہتے ہیں انٹروڈیوس یور سیلف، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے جب انہوں نے انگلش میں کوشچن آپ سے کر لیا تو آپ نے آنسر انگلش میں دینا ہے. اگر وہ آپ سے اردو میں کوشچن کریں تو آپ نے اردو میں آنسر دینا ہے، اور اگر وہ آپ کو ہندکو میں کوشچن کرتے ہیں تو آپ نے آنسر بھی ہندکو میں دینا ہے. اٹ از آلسو مینر آف اے گڈ انٹرویو. ٹھیک ہے بچے؟ تو جب انٹروڈیوس یور سیلف کہہ دیا تو آپ نے ایک اچھا سا آنسر ہمیشہ بچے یاد رکھنا ہے. مائی نیم از یہ نہیں کہنا. I am Rizwana Naseem. I am from district this and this, village this or city this. ٹھیک ہے؟ تو then اس کے بعد I did my metric from this board and I got A plus grade or which type you attain. اس کے بعد I did my FSC, yeah, I did my intermediate from this Ahmedabad board or federal board. Then I did my BS from Ahmedabad University like I did, and I did my AMPhil from UH. And then okay, تو آپ نے اپنی پوری کوالیفیکیشن کو انٹروڈیوس کروانا ہے. اس کے بعد آپ نے کہنا ہے تھینک یو سر. ٹھیک ہے؟ آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے اپنا انٹروڈکشن. اس کے بعد آپ نے تھینک یو سر کہنا ہے. بچے ایک بات بہت امپورٹنٹ بات جو آپ نے ہمیشہ یاد رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ نے اپنا پروفائل بنانا ہے تو آپ نے اپنی ہابیز وہاں پہ جو مینشن کی ہیں اس میں اگر تو آپ کو ریڈنگ بکس کا شوق نہیں ہے تو آپ کبھی بھی نہ مینشن کریں آئی ایم فونڈ آف ریڈنگ بکس. ٹھیک ہے؟ ریڈنگ بکس میں بندہ پھنس جاتا ہے کیونکہ آپ ریڈنگ بکس کا لکھ دیتے ہو. جب وہ آپ سے پوچھتے ہیں which type of books do you read, ٹھیک ہے؟ تو جب ہم کہتے ہیں آئی ریڈ دا اقبال بک اور وہاں پہ پھر ہم پھنس جاتے ہیں کیونکہ وہاں پہ بڑے بڑے آفیسرز بیٹھے ہوتے ہیں, انہوں نے اقبال کی تمام بکس پڑھی ہوتی ہیں, اور جب وہ ہم سے کوشچننگ سٹارٹ کرتے ہیں تو پھر ہم لوگ وہیں پہ پھنس جاتے ہیں. اور جب ہم لوگ پھنس گئے تو پھر ہمارے سبجیکٹ پہ وہ جائیں گی نہ, ہم ایک بار میں وہ پھنسا لیں گے اور اس طرح سے ہم اپنا انٹرویو کریک نہیں کر سکیں گے. تو بچے آپ نے اپنی وہی جس طرح لڑکیاں ہیں تو میں انہیں کہتی ہوں آپ کوکنگ مینشن کیا کریں. ٹھیک ہے؟ کوکنگ تو آپ کو ظاہری بات ہے پتہ ہوتا ہے کہ ہم یہ بناتی ہیں, ہم سالن بھائی ہم آرڈینری گھر کی چیزیں بناتے ہیں. ٹھیک ہے؟ یا لوگ گارڈننگ مینشن کر دیتے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کس سیزن میں کون سی ویجیٹیبلز گرو ہوتی ہے, تو آپ کو یہ ڈیٹیل پتہ ہونی چاہیے. تو موسٹلی آپ وہی مینشن کریں جو آپ نے واقعی آپ کی ہابی ہو تاکہ اس پہ آپ آنسرنگ کر سکیں. اچھا بچے, اب تو جو بہت امپورٹنٹ بات آ جاتی ہے وہ یہ آ جاتی ہے پوائنٹ 7 کہ آپ کے اندر کانفیڈنس ہونا چاہیے. اچھا جی, اگر کانفیڈنس نہیں تو سمجھے کہ آپ کا انٹرویو کبھی بھی کریک نہیں ہوگا. کانفیڈنس کہاں سے آتا ہے؟ کانفیڈنس آتا ہے قرآن پاک کی اس آیت سے کہ انسان کو اتنا ہی ملے گا جتنی وہ کوشش کرے گا. اگر آپ نے کوشش کی ہے تو آپ کے اندر کانفیڈنس ہوگا. ٹھیک ہے؟ اور بچے ایک بات, جو آپ کو کانفیڈنس آتا ہے ہمیشہ آپ کی پریپریشن سے, اور اس کے بعد آپ کے ٹرسٹ سے. اللہ پر آپ کا ٹرسٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے؟ کہ اللہ پاک آپ کی محنت کو کبھی ضائع نہیں کریں گے. اللہ پاک خود فرماتے ہیں کہ میں کبھی بھی کسی محنت کرنے والے کی محنت کو ضائع نہیں کرتا. ٹھیک ہے؟ اور پھر کیسے ہو سکتا ہے آپ نے محنت کی اور اللہ پاک اس کو ضائع کر دیں؟ یہ ہو ہی نہیں سکتا. آپ نے پریپریشن کی ہو, آپ نے محنت کی ہو, اور اللہ پاک خود فرماتا ہے کہ میں محنت کرنے والوں کو صلہ دوں گا اور آپ کو صلہ نہ ملے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہے؟ تو اس کے بعد بچے ایک بات, آپ نے ڈو ناٹ بلیو ایٹ دا رومرز. آپ نے رومرز کے اوپر بلیو نہیں کرنا. لائک جس طرح لوگ کہتے ہیں کہ بھئی بڑی سفارش ہے پاکستان میں, بڑی رشوت ہے, اور پاکستان میں تو کچھ نہیں ہو سکتا, جابس نہیں ملتی. بچے بالکل ایسے لوگ غلط کہتے ہیں, یہ لوگوں کو ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں. دیکھو, ایک ہوتے پیراسائٹ جو آپ کا خون چوستے ہیں, یہ ایسے لوگ ہیں جو کہ پیراسائٹ ہوتے ہیں جو آپ کو ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں کہ سلیکشن نہیں ہوتی, بڑی رشوت ہے, سفارش ہے. بچے بالکل ایسا نہیں ہوتا. میں آپ کو کہتی ہوں اگر رشوت سفارش ہوتی تو آج میں لیکچرر نہ ہوتی. ٹھیک ہے؟ تو الحمدللہ میں نے کے پی کے ٹاپ کیا. ٹھیک ہے؟ لیکچرشپ میں آئی ایم لیکچرر ان زوالوجی ان GGDC نمبر 2 ہری پور. تو بچے you can also do what you want if you ever believe at Allah and you are doing your best in your field. ٹھیک ہے؟ تو آئی ہوپ کہ آپ کو میری اس ویڈیو سے موٹیویشن ملی ہوگی. بچے میں اپنا کمپلیٹ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کا ایبٹ آباد کا کورس
اپنے چینل پہ پڑھا رہی ہوں. اگر آپ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے اسٹوڈنٹس ہیں اور میرے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں، یا آپ کسی بھی ٹیسٹ کی پروپیشن کر رہے ہیں، تو موسٹلی جو ٹیسٹ بنتے ہیں وہ انٹر کے بک سے بنتے ہیں. تو اگر آپ میرے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک کریں اور میرے ساتھ رہیں. انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو موٹیویٹڈ رکھوں گی، اور آپ کو میں یہ گارنٹی دیتی ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو میرے ساتھ آپ کے تمام کانسیپٹ کلیئر ہو جائیں گے. آئی ہوپ کو میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.